टेक्नोक्रेटिक सेटअप किस वक्त आता है और कहाँ आता है? पाकिस्तान के अंदर 70 साल में आपने सारे तजर्बे करके देख लिए। अभी रिसेंटली आपने 8.5 महीने पहले भी तजर्बा करके देख लिया कि हमें पुराना पाकिस्तान चाहिए, जिनको आप समझते थे कि स्टॉलवर्ड्स हैं। आपने खुद ही बात की बुस्तान साहब से भी और एप्टमा के भी हेड से आपने बात की कि वो डॉलर डार आएगा और डॉलर सस्ता हो जाएगा, उल्टा डॉलर डार आया और डॉलर ही खा गया। और जो पाकिस्तान का 8.5 महीने में इन्होंने हशर किया है, आपके सामने आप खुद ही जो बात कर रहे थे, इंटरबैंक और ओपन मार्केट के अंदर 35 रुपए का फ़र्क है। आपकी जो रिमिटेंसेज हैं वो $1 अरब से कम हो चुकी हुई हैं, आपकी एक्सपोर्ट $1 अरब से कम हो चुकी हुई है। ये तजर्बा का ना बनाए। जमहूरियत के अंदर फैसला करने का हक सिर्फ जमहूर के पास है। जमहूर फैसला गलत करे, ठीक करे, जमहूर ने ही अगर सही फैसला करेगी उसकी समरात देखेगी, अगर गलत फैसला करेगी तो उसकी तकलीफ देखेगी। आप बंद कमरों में बैठ के फैसला कर दें, अपने आप को अक्ल कुल समझें कि हमने एक नया तजर्बा करना है। ये तजर्बा पहले भी आप कर चुके हैं और फेल हुआ है। आपने एक चलती गवर्नमेंट ख़त्म कर दी, आपने यहाँ डिक्टेटरशिप लगा के देख ली, आप पाकिस्तान का 2 लख्त हो गया। पाकिस्तान के अंदर ऐसे फैसले हुए कमरे में बैठ के जो पाकिस्तान की सरहदें हिला के रख दी। आप 9/11 के अंदर चले जाते हैं, एक बंदा फैसला करता है और वो कहता है कि हाँ ये जंग हमारी है। दूसरे टाइम के ऊपर एक और जनरल साहब फैसला करते हैं कि जहाद फी सबिलिल्लाह। अगर आप लोग आ जाते हैं हुकूमत में, इलेक्शन हो जाते हैं जैसे कि आप डिमांड कर रहे हैं, इलेक्शन हो जाते हैं, आप लोग हुकूमत में आ जाते हैं, आपके पास कौन सा अलादीन का चिराग है कि जो आप इकोनॉमी ठीक कर सकते हैं? अच्छा, इसके ऊपर बहुत सारे पहले भी प्रोग्राम कर चुके हुए हैं। कोई अलादीन का चिराग नहीं होता, नीयत होती है और मेहनत होती है। और आपका अगर स्टेक पाकिस्तान है तो अल्लाह मदद करता है, और ये हम प्रूव कर चुके हैं। 2018 के अंदर जब हम आए थे, अब जितने इंटरनेशनल जरीदे हैं जो इकोनॉमी को कवर करते हैं, जो फाइनेंस को कवर करते हैं, वो क्या कह रहे थे? पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, पाकिस्तान तबाह हो जाएगा। पाकिस्तान ने उसके बाद तरक्की भी की, पाकिस्तान ने कोरोना की वबा से भी जान छुड़ाई, लोकस से भी जान छुड़ाई, इस्लामोफोबिया का भी केस लड़ा, बिलियन ट्री सुनामी का भी केस लड़ा। दुनिया के अंदर आप पहचाने जा रहे थे वर्ल्ड लीडर्स के तौर के ऊपर। जब हम छोड़ के गए, पाकिस्तान की हिस्ट्री में 2 साल ऐसे नहीं गुजरे जहाँ 5% और 6% पे ग्रोथ गई हो। आपकी रिमिटेंसेज $32 अरब, मतलब $14.5 अरब का इंक्रीज़ आया उसके अंदर। एक्सपोर्ट के अंदर $7.5 अरब का इंक्रीज़ आया। ये हम करके दिखा चुके हुए हैं। कोई हम नहीं कह रहे। अगर आप दोबारा आते हैं तो आपको 2 साल चाहिए होंगे, 4 साल चाहिए? सर ये देखें, जिस दलदल में इन्होंने फंसा दिया, जिस दलदल के आपकी डेट इतना ज़्यादा है आपके ऊपर, और आपके पास डॉलर्स नहीं है डेट रिटायर करने के लिए, डेट की कीमतें तो आपके पास ये लॉन्ग टर्म पॉलिसीज चाहिए। ये नहीं है कि आप आएंगे और जो ये कहते थे कि आटा अगर 65 रुपए का तो हम 35 रुपए का कर देंगे, यूनिट 16 रुपए का तो 12 रुपए का कर देंगे, डॉलर अगर 178 का है तो 100 रुपए का कर देंगे, पेट्रोल अगर 150 तो वही होगी ना। तो हम ये कह रहे हैं, नहीं बात ये नहीं होगी, हम करके दिखाया हमने और करके दिखाया। लेकिन अगर दोबारा अगर आप आएंगे तो आपको 3-4 साल चाहिए। नहीं, मैक्सिमम 2 साल। कोई इतनी बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। चलो 2 रॉकेट साइंस नहीं है। देखिए आपने क्या करना है, आपकी रिमिटेंसेज हमने बढ़ा के दिखाई, और किस बेस पे बढ़ाई कि आपकी जो इंटरबैंक और डॉलर का जो रेट है ओपन मार्केट का, वो आपने बराबर कर दिया। लोगों ने सही चैनल के जरिए पैसे भेजने शुरू कर दिए। आपने पॉलिसीज बनाई। तो खान साहब तो खुद भी कहते रहते हैं, अली साहब के जनाब टेक्नोक्रेटिक सेटअप लेके आना है तो ले आओ। नहीं, तो उसको पहले भी अंजाम देख चुके हुए हैं हम। अगर आप चाहते हैं, आप भाई अपने आप को अक्ल कुल समझते हैं, ताकत है आपके पास, ये तजर्बा भी करके देख लें। आप ये तजर्बा भी करके देख लें। अगर पाकिस्तान इसका मुतम्मिल हो सकता है तो है। पाकिस्तान तो कभी भी इन चीज़ों का, आप देखें पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ा क्या हुआ कि मिनॉरिटी पार्टी को, पीपल्स पार्टी को, अवामी मुस्लिम लीग जिसकी 170 सीटें थी और पीपल्स पार्टी जिसकी 70 सीटें थी, इख्तियार आपने मिनॉरिटी पार्टी को दिया। उसका आपने हशर देख लिया क्या हुआ? पाकिस्तान 2 लख्त हो गया। उसके बाद आपने पाकिस्तान को 10 साल अफगान वॉर के अंदर इन्वॉल्व किया। उसके बाद 9/11 के अंदर 20 साल अब रहे हैं। पाकिस्तान में टेररिज्म आया, पाकिस्तान में क्लैशनकोफ कल्चर आया, पाकिस्तान के अंदर हीरोइन कल्चर आया। इसका टेक्नोक्रेटिक सेटअप से क्या ताल्लुक? मैं ये नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ जो सोच, अहमकाना सोच जो सोच रहे हैं वो एक देखें, अक्लमंद और बेवकूफ़ में फ़र्क क्या होता है। अक्लमंद आदमी जब एक पॉलिसी अपनाता है और एक डिसीजन लेता है, अगर उसका रिजल्ट उसके मुताबिक नहीं आता, वो उस काम को किसी दूसरी तरह करने की कोशिश करता है ताकि उसका फोकस उसके रिजल्ट पे होता है। और जो बेवकूफ़ होता है वो काम बार बार दोहराता है कि शायद इसका रिजल्ट चेंज हो जाए। इस तरह नहीं होता। लेट द पीपल ऑफ, या तो आप डिक्लेयर कर देना कि भाईजान, जिस तरह मुशर्रफ साहब आए थे, मार्शल लॉ लगाया, अदालत ने कहा कि आप 3 साल तक आइन भी चेंज कर सकते हैं, अपनी मुद्दत बढ़ा सकते हैं, आप जो मर्जी करें, पाकिस्तान ऑल इन ऑल है आप, तो उस तरह भी करें। ये हर तजर्बा तो आप कर चुके हुए हैं। एक तजर्बा बार बार। और टेक्नोक्रेट क्या, जो लोगों में से नहीं है मुबश्शिर भाई, आप मीडिया में से नहीं है, लेट्स सपोज,
اور آپ کو کہہ دیجیے کہ آپ نے یہاں اینکرشپ کرنی ہے، آپ کر سکتے ہیں؟ لیکن ٹیکنوکریٹس تو ایکسپرٹس ہوتے ہیں نا تو ایکسپرٹ دیکھیں آپ کی دل پہ ایکسپرٹس ہوتے ہیں. اگر ایکسپرٹس اتنے اچھے ہوتے تو جو ضیاء الحق صاحب نے جب ماشاء اللہ لگایا تھا اس کے بعد ٹیکنوکریٹس کی کمیٹی بنی تھی نا. جب مشرف صاحب آئے تھے وہ کیا کہتے تھے کہ ہم شام ڈیموکریسی جنرل ڈیموکریسی کی طرف موو کریں گے. ٹیکنوکریٹ باہر سے بھی آپ کو بہت بہت تحفے آئے تھے باہر سے. معین صاحب آئے پاکستان شروع کے 3 سال مشرف کے ٹھیک تھے. کون سے والے؟ مشرف کے شروع کے 3 جب سال بھی آپ کسی کی اطاعت کرنا شروع کر دیں ڈالر کی برسات ہو جائے. آج کل تو آسمان سے سیلاب گرتا ہے، ویسے تو اگر آسمان سے ڈالر گرنے لگ جائے تو ایسے ہی ہوتا ہے. آپ کسی کی غلامی کرنے لگ جائیں. مشرف کے پہلے 3 سال میں ٹیکنوکریٹس تھے. تو کیا کیا انہوں نے کیا کیا پاکستان کے اندر؟ کیا ڈیلیور کیا؟ اگر اتنا اچھا ڈیلیور کیا تھا تو پاکستان تو آگے بڑھنا چاہیے تھا نا. تو بڑا کہاں بڑھا؟ 3 سال تو بڑا. پھر وہی بات ہے، اگر آپ کسی کے اندر انجیکٹ کرتے رہیں. آپ کو مبشر بھائی، آپ کو میں ہر مہینے آپ کی استطاعت سے زیادہ چیزیں دینے لگ جاؤں اور اپنی آنکھیں بند کر لوں، آپ لوگ کہیں گے بڑے خوشحال ہو گئے جی مبشر بھائی تو بڑا زبردست ہو گیا. پہلے 3 سال بڑا اچھا، بڑی اچھی پرفارمنس تھی. ڈسکس کر لیں کس 3 سال کے بعد کیا مجھے بتائیں کیا ایکسپورٹ بڑھی، کیا ریمیٹنسز بڑھی، کیا انڈسٹری بڑھی، کیا ہوا کیا؟ ہاں یہ ضرور ہوا کہ $150 ارب کا آپ کی اکانومی کو لاس پہنچا. آپ کے ملک میں اندر دہشت گردی نہیں تھی، دہشت گردی آ گئی. مشرف کی بات کر رہے ہیں جی، مشرف کی بات کر رہا ہوں اور کس کی کر رہا ہوں؟ مجھے نہیں سمجھ آتی علی وان صاحب کہ اگر مشرف کے پہلے 3 سال اچھے تھے، ٹیکنوکریٹس تھے اور ملک جو ہے وہ ٹھیک کام کر رہا تھا، معذرت چاہتا ہوں میں ذرا تھوڑا سا بخار میں ہوں، تو پھر آپ کو کیا پرابلم ہے اس میں؟ سر دیکھیں، اگر حالات اتنے اچھے تھے پاکستان کے، پاکستان اور انڈیا ساتھ ہی آزاد ہوا تھا. اس وقت انڈیا مجھے 3 سال کا جواب دینا، اس کا جواب دیتا ہوں. $566 ارب فورن ریزروز ہیں ان کے پاس، اور پاکستان کے پاس اگر آپ یہ کہیں گے جنرل ریزروز کتنے پڑے ہوئے ہیں اس وقت؟ $1.8 بلین. آپ کے جو آپ نے اگر کوئی فورن ریزرو اکاؤنٹ ہے آپ کا اور اس میں آپ نے کوئی ڈالر رکھے ہوئے ہیں، کل آپ جائیں اور میں کہیں کہ میں اپنے ڈالر نکالنا چاہتا ہوں، ان کے پاس ڈالرز نہیں، آپ کو اسٹیٹ بینک نے وہ سارے کے سارے کمرشل بینک سے لون لے کے اٹھا لیے ہوئے ہیں اور پے بھی کر دیے، ان کے پاس اب ڈالرز ہے ہی نہیں ہے. اگر پاکستان اسی طرح تسلسل کے سال آگے بڑھ رہا ہوتا تو مسئلہ ہی کوئی نہیں تھا. پر اگر آپ پاسٹ میں دیکھیں اب سیاسی لوگ ہیں، جیسے بات کر رہے تھے کامران مرتضیٰ صاحب، انہوں نے کیا بات کی؟ دیکھیں جی، اچھے فیصلے بھی ہوتے ہیں، غلط فیصلے بھی ہوتے ہیں، کوئی ایشو نہیں. سیاسی لوگ ہیں، وہ لوگوں سے ووٹ لوگ ان سے جواب بھی طلب کر لیتے ہیں، ان کو فارغ بھی کر دیتے ہیں. پر یہ تو نہیں ہو سکتا کہ تجربہ گاہ بنا لیا جائے پاکستان کو. دنیا میں کون سا ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ ہے جس کو آگے لے گیا وہ دنیا؟ پھر تو پوری دنیا کے اندر ٹیکنوکریٹ سیٹ اپس ہونے چاہیے تھا نا. دنیا میں کہاں ہے ٹیکنوکریٹ سیٹ اپس؟ امریکہ پریزیڈنشیل سسٹم ہے، انگلینڈ ویسٹ منسٹر سسٹم فالو کرتے ہیں، وہاں بھی ٹیکنوکریٹس ہونے چاہیے. اور ہمارے آئین کے اندر کوئی جگہ لکھا ہی نہیں کہ آپ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ لا سکتے ہیں. اور اس کے بعد آپ کے پاس جو ہمارا سسٹم ہے ویسٹ منسٹر سسٹم کو ہم فالو کرتے ہیں، آپ اپنے ٹیکنوکریٹس لگا سکتے ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کسی فیلڈ کے اندر آپ کسی کو ایڈوائزر لگا سکتے ہیں، کسی کو اسپیشل ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر بنا سکتے ہیں، اسسٹنٹ بنا سکتے ہیں. 100 چیزیں آپ کے اندر سینٹ ہے، سینٹ کے اندر ٹیکنوکریٹس آ سکتے ہیں. تو یہ سارے ہوتے ہیں. آپ کو تو کسی نے لگانے نہیں دیا. نہیں، ہم نے ثانیہ نشتر صاحبہ کو لگایا. میں آپ کو میں پوری لسٹ دے سکتا ہوں کہ کن کن لوگوں کو ہم سامنے لے کے آئے اور بہت زیادہ ٹیکنیکل. شہزاد اکبر صاحب کدھر گئے؟ شہزاد اکبر صاحب اس وقت میرے خیال انگلینڈ بیٹھے ہوں. ادھر کیا کر رہے ہیں وہ؟ آپ چاہتے ہیں وہ ادھر آئیں، وہ بھی اٹھا لیے جائیں، ان کے اوپر بھی تشدد ہو، ان کو بھی الیکٹرک شاکس لگائے جائیں، عدالتیں ان کی ضمانت نہ لیں. اگر آپ چاہتے ہیں تو میں بلا لیتے ہیں ان کو. اگر آپ گارنٹی دیتے ہیں ان کے ساتھ یہ نہیں ہوگا. میں گارنٹی کس چیز کی دوا؟ وہ اپنی آپ کی گارنٹی دے نا کہ اگر وہ بھی کوئی اس طرح کی باتیں کریں گے تو گارنٹی تو پھر ان کی اپنی بھی. کیا باتیں کرنے میں کیا ممانعت ہے؟ نہیں، ہمارے یہاں ممانعت ہے. مجھے دے دیا کریں مبشر بھائی شو میں کہ یہ بات کرنی ہے نہیں کرنی. نہیں، آپ لوگ جو ہے پھر دیکھیں آپ لوگ ٹویسٹ کرتے ہیں فیکٹس کو. آپ کہہ رہے ہیں شہزاد اکبر صاحب تو اتنے دتھے رکھ کے بیٹھ جاتے تھے. سارے بیٹھتے ہیں تو کون سے؟ انہوں نے تو کہا تھا جناب کہ آپ اس کے اوپر شو کر لیں جو وہ دتھے لے کے بیٹھتے تھے. پھر نیب امینڈمنٹس کیوں آئی ہیں؟ نہیں، وہ نیب امینڈمنٹس اب آئی ہے نا. نہیں تو انہوں نے آپ لوگوں نے پورے 4 سال میں کیا کیا؟ چل رہے تھے. ہم تو کیسز ہی چلا سکتے ہیں نا عدالتوں میں. اگر آپ عدالتیں ایک بندے کی جو وزیر اعظم بن رہا ہے اور اس دن عدالت کے اندر اس کی حاضری ہے، اس سے پہلے کمر درد ہو جاتی ہے. ریلیف تو ہم نہیں دے سکتے، ریلیف تو وہی دے سکتی ہے عدالت. کیوں نہیں کروایا 3.5 پونے 4 سال میں؟ ہم نے تو پوری کوشش. عدالت دیکھیں، اگر آپ پاکستان کے آئین کو سمجھیں گے تو 3 ادارے ہیں جو آٹونومسلی کام کرتے ہیں. لیجسلیٹر کام کرتا ہے،
मुकर्रना काम करता है और तीसरे तो आपकी जुडिशरी काम करती अली है। साहब अब थोड़ा करें ना किया करें ऐसे, देखें पाकिस्तान में पौने पहले- चार इमरान खान साहब खुद कह चुके हैं जनाब कि मेरे आपको तो अपने जो मुशर्रफ साहब भी ये कहते थे, आप उनकी अकाउंटेबिलिटी तारीफ के कर रहे थे कि ये सारे अकाउंटेबिलिटी चोर के हैं। जो लोग उन्होंने थे, NRO दे दिया, अकाउंटेबिलिटी के उन्होंने जो NRO लोग दे थे दिया। जो मेरे पास आपके मौजूद दूसरे थे, आए हैं, उन्होंने इमरान खान NRO साहब दे ने खुद दिया। कहा है उन्होंने कि NRO वो दे डी दिया। तक आ जाते थे तो लेकिन NRO गोल नहीं कर देने की सकते। क्या जरूरत थी फिर? वो एनआरओ तो दूसरी बात क्या है ना, पर्सन स्पेसिफिक हो के जब अमेंडमेंट्स करते हैं तो अदालतें क्या करें? वो की उन्होंने सही की गलत की उसके गलत बाद क्या हो की? सकते उसको हैं। challenge मैं तो आपसे दूसरी वो ये बात कह कर रहे रहा हैं हूँ बेनामी की तारीख चेंज कि कर भाई दी। आपने 3.5 पौने 4 साल में आप लोगों ने क्या किया? जो हमने तो Conclude पूरी क्यों तरह नहीं किए? केसेस चलाए जो हम कर सकते थे। हम तो खुद कहते हैं कि नैब तो हमारे अंडर थी नहीं, नैब जिनके अंडर थी वो आपके सामने वो NRO 2 दे के चले गए उनको।